बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। मैं हूं अली असगर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। मुफ्ती राशिद महमूद रज़वी साहब का इरशाद भट्टी को जवाब, जबकि दूसरी जानब इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा की ज़मानत और दरख्वास्त वापस क्यों ली, इस वीडियो में हम इसी के मुतालिक बात करेंगे। और अगर नाज़रीन कराम आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें और कमेंट्स के ज़रिए अपनी राय का भी इजहार करें। और अगर नाज़रीन कराम आप हमारी मज़ीद वीडियोस को देखना चाहते हैं तो हमारे इस चैनल को भी सब्सक्राइब करें। तो नाज़रीन कराम, मामला ये है कि जब से इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा को गिरफ़्तार किया गया है और उनकी एकेडमी को सील किया गया है और इंजीनियर साहब पर 295C लगाई गई है, तो उसके बाद इरशाद भट्टी साहब इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा को बड़ा डिफेंड कर रहे हैं और उस हवाले से वो अपनी वीडियोस में भी बात करते रहते हैं। तो नाज़रीन करम, चंद दिन पहले इस्लामी नज़रियाती कौंसिल की भी इस हवाले से राय सामने आई है और इस्लामी नज़रियाती कौंसिल ने भी ये कहा है कि जो बातें इंजीनियर मिर्ज़ा ने की हैं तो उनके ख़िलाफ़ कानूनी कार्रवाई होनी चाहिए। तो इसी हवाले से अपने व्लॉग में इरशाद भट्टी साहब ये फरमा रहे थे कि ना ही इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा का इस्लामी नज़रियाती कौंसिल ने मौक़िफ़ लिया और ना ही उनके वकला से बात की गई और इस्लामी नज़रियाती कौंसिल ने अपना फ़ैसला सुना दिया है। तो लिहाजा इतने हसास मामले पर इस तरह नहीं होना चाहिए था। तो इरशाद भट्टी साहब अर्ज़ ये करनी है कि जब इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा की इस हवाले से कई वीडियोस मौजूद हैं और बार बार वो यही बात अपनी वीडियोस में कर चुके हैं, तो फिर इस्लामी नज़रियाती कौंसिल किस बात पर राय लेती। इरशाद भट्टी साहब, आप इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा और उसके वकला से ये क्यों नहीं पूछते कि जो अल्फाज इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा ने अदा किए हैं वो अल्फाज उसने कहाँ से नकल किए हैं। इरशाद भट्टी साहब, आपको इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा की फ़िक्र तो बड़ी हो रही है, तो क्या वजह है कि आप उसके फॉलोअर से ये बात नहीं पूछ रहे कि आखिर इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा ने पॉडकास्ट में जो अल्फाज अदा किए थे वो इसने कहाँ से नकल किए हैं और किस तरह उसने दौर बेसाइयों से ये अल्फाज मंसूब किए हैं। तो इसी हवाले से मुफ्ती राशिद महमूद रज़वी साहब ने भी इरशाद भट्टी साहब को जवाब दिया है। नाज़रीन कराम, मामला ये है कि जब भी इरशाद भट्टी साहब इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा को डिफेंड करते हैं तो साथ ये भी कहते हैं कि इंजीनियर साहब अपनी हर वीडियो में सबसे पहले दुरूद शरीफ पढ़ते हैं और फिर कहते हैं कि मेरे नबी सा कोई भी नहीं है, तो लोग ऐसे शख्स पर किस तरह 295C लगा सकते हैं। तो इसी हवाले से बात करते हुए मुफ्ती राशिद महमूद रज़वी साहब ने अपने व्लॉग में कहा है कि भट्टी साहब, जब आपने इंजीनियर मिर्ज़ा के साथ पॉडकास्ट की थी तो वहाँ पर इंजीनियर मिर्ज़ा ने बड़े बड़े लोगों के हवाले से ऐसी बातें की थी और उन पर फतवे लगाए थे। तो राशिद महमूद रज़वी साहब ने इरशाद भट्टी साहब से ये सवाल किया कि जब इंजीनियर मिर्ज़ा बड़े बड़े लोगों के हवाले से आपकी पॉडकास्ट में ऐसी बातें कर रहा था, तो इरशाद भट्टी साहब उस वक्त आपने इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा से ये सवाल क्यों नहीं किया कि जिन लोगों के हवाले से आप बातें कर रहे हैं वो तो अल्लाह के बड़े नेक बंदे हैं, तो आप उनके हवाले से ऐसी बातें क्यों करते हैं। यानी कि मुफ्ती राशिद महमूद रज़वी साहब ने इरशाद भट्टी साहब को यह आईना दिखाया है कि जब इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा अपनी वीडियोस में बड़ी बड़ी हस्तियों के हवाले से ऐसी बातें करता था, तो उस वक्त इरशाद भट्टी साहब आपको ये जज्बाती बातें क्यों याद नहीं आई। इसके साथ साथ राशिद महमूद रज़वी साहब ने यह भी कहा कि इरशाद भट्टी साहब, जो बातें इंजीनियर मिर्ज़ा ने अपनी पॉडकास्ट में की हैं तो उनका सबूत क्या है और इंजीनियर मिर्ज़ा ने वो बातें कहाँ से नकल की है। यानी कि मुफ्ती राशिद महमूद रज़वी साहब ने इरशाद भट्टी साहब को ये जवाब दिया है
کہ آپ اس سارے معاملے کو جذباتی نہ بنائیں، بلکہ دلائل کے ساتھ یہ جواب دیں کہ آخر اگر انجینئر مرزا نے وہ الفاظ نقل کیے ہیں تو اس کا ثبوت کیا ہے۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ اس حوالے سے ارشاد بھٹی صاحب مزید اپنے ویلاگز میں کیا فرماتے ہیں۔ اسی طرح ڈاکٹر آصف جلالی صاحب نے بھی اپنے خطاب میں کہا تھا کہ جن صحافیوں کو انجینئر مرزا کی بڑی فکر ہو رہی ہے تو وہ لوگ ہمت کر کے دلائل کے ساتھ انجینئر مرزا کا ساتھ دیں اور ہمارے دلائل کا رد کریں۔ اس طرح ہوائی باتیں کرنے سے انجینئر مرزا کو کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ اب بات کرتے ہیں کہ کیا انجینئر محمد علی مرزا کو ضمانت ملنے والی ہے۔ تو ناظرین کرام، معاملہ یہ ہے کہ 2 ہفتے پہلے فیس بک پر انجینئر مرزا کے چاہنے والوں کی جانب سے یہ دعویٰ کیا گیا کہ بہت جلد انجینئر مرزا کو رہائی ملنے والی ہے اور اس پر جو 295C کی دفعات لگائی گئی ہیں وہ بھی خارج ہو گئی ہیں، لیکن بعد میں یہ دعویٰ غلط ثابت ہوا اور یہ بات ثابت ہو گئی کہ کوئی FIR خارج نہیں ہوئی اور نہ ہی اس کی ضمانت ہونے والی ہے۔ تو چند دن پہلے عدالت نے انجینئر محمد علی مرزا کو 14 روزہ عدالتی ریمانڈ پر اڈیالہ جیل بھیج دیا تھا، جس کے بعد انجینئر صاحب کے وکلاء کی جانب سے یہ کہا گیا کہ اب ہم بہت جلد انجینئر مرزا کی ضمانت کے لیے اپیل کریں گے۔ تو اسی حوالے سے چند دن پہلے انجینئر محمد علی مرزا کی ضمانت کے حوالے سے سماعت ہوئی۔ یہاں پر اہم بات یہ ہے کہ انجینئر صاحب کا دعویٰ یہ تھا کہ لاکھوں فالورز ان کے ہیں اور جب ان کو گرفتار کیا جائے گا تو انٹرنیشنل میڈیا بھی بڑا شور مچائے گا۔ مگر ناظرین کرام، جب انجینئر محمد علی مرزا کی ضمانت کے لیے سماعت ہوئی تو وہاں پر اس کا ایک فالور بھی موجود نہیں تھا۔ اسی حوالے سے اس کو ضمانت بھی نہیں ملی اور ذرائع کا کہنا یہ ہے کہ چونکہ انجینئر صاحب کے وکیل نے ضمانت کے لیے جو درخواست دی تھی اس کو واپس لے لیا ہے، جس کی وجہ سے ابھی تک انجینئر محمد علی مرزا کو ضمانت نہیں ملی اور نہ ہی یہ معاملہ آگے بڑھا ہے۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ کب تک انجینئر محمد علی مرزا کا کیس آگے بڑھتا ہے اور کس طرح یہ معاملات آگے چل کر عدالت میں پیش ہوں گے۔ مگر ناظرین کرام، یہاں پر اہم بات یہ ہے کہ جب سے اسلامی نظریاتی کونسل نے اس حوالے سے اپنی رائے دی ہے تو انجینئر مرزا کے فالورز کو بڑی تکلیف ہو رہی ہے اور سوشل میڈیا پر بڑا شور مچایا جا رہا ہے۔ اب بات کرتے ہیں PTI کے حوالے سے۔ تو ناظرین کرام، آج PTI کی جانب سے پشاور میں ایک جلسہ کیا گیا ہے جس کے حوالے سے PTI کا دعویٰ یہ ہے کہ یہ بہت بڑا جلسہ ہے۔ چلیں ناظرین کرام، ہم بھی یہ بات مان لیتے ہیں کہ آج PTI کی جانب سے جو پشاور میں جلسہ کیا گیا اس میں لاکھوں افراد موجود تھے۔ مگر ناظرین کرام، یہاں پر سوال یہ ہے کہ خیبر پختونخوا اور پشاور میں تو عمران خان صاحب اور PTI کی اپنی حکومت ہے، تو وہاں پر ایک بڑا جلسہ کرنے سے عمران خان صاحب کو سیاسی لحاظ سے کیا فائدہ ہوگا؟ عمران خان صاحب کو سیاسی لحاظ سے اسی وقت فائدہ ہوگا جب عمران خان کے لوگ پنجاب اور یا اسلام آباد میں کوئی بڑا جلسہ کریں گے یا عوام کو باہر نکالنے میں کامیاب ہوں گے۔ ناظرین کرام، اگر PTI والے اگلے 2 سال بھی پشاور میں ہر روز ایک جلسہ کریں تو اس سے عمران خان صاحب کو کوئی فائدہ نہیں ہوگا، کیونکہ وہاں پر عمران خان کی اپنی حکومت ہے، اپنا سیاسی پروٹوکول ہے اور اپنی پولیس ہے اور وہاں پر کوئی رکاوٹ نہیں ہے۔ تو لہٰذا جب PTI والے پنجاب یا اسلام آباد میں کوئی بڑا جلسہ کریں گے یا پاور شو کریں گے تو اس کے بعد حکومت پر دباؤ آئے گا۔ مگر پچھلے 2 سالوں سے PTI کوئی بھی بڑا جلسہ کرنے میں کامیاب نہیں ہوئی اور 5 اگست کو جو عمران خان صاحب نے ایک بڑی تحریک شروع کرنے کا اعلان کیا تھا وہ بھی بری طرح ناکام ہو چکی ہے۔ تو یہاں پر PTI والوں سے عرض یہ کرنی ہے کہ آپ لوگ پشاور میں جلسہ کر کے اپنے دل کو تو سہارا دے سکتے ہیں اور اپنے آپ کو
خوش تو کر سکتے ہیں، لیکن اس جلسے سے عمران خان صاحب کو فائدہ نہیں ہوگا۔ عمران خان صاحب کو اسی وقت فائدہ ہوگا جب آپ لوگ پنجاب کی عوام کو باہر نکالیں گے اور پنجاب میں آپ کوئی بڑا پاور شو کریں گے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک اور شیئر ضرور کریں اور کمنٹس کے ذریعے اپنی رائے کا بھی اظہار کریں۔